जो सोशलॉजी में आज नवआबादियाती दौर के बारे में कुछ मालूमात हासिल करेंगे। भारत में नवआबादियाती दौर को आम तौर पर उस इलाके में यूरोपी फतूहात का दौर कहा जाता है। पुर्तगाली तिजारत की गर्ज से 16वीं सदी ईस्वी में हिंदुस्तान में दाखिल हुए। 17वीं सदी ईस्वी के इब्तिदाई दौर में डच और अंग्रेज़ों ने भी हमारे साहिल पर उतरे। फ्रांसीसियों ने भी हिंदुस्तान आए, लेकिन उनकी मौजूदगी खासकर पौंडीचेरी में महसूस की गई। अंग्रेज़ 20वीं सदी ईस्वी तक हिंदुस्तान में अपनी हुकूमत कायम की। अंग्रेज़ी रिवायत में भारत में अंग्रेज़ों की मौजूदगी के दौरान ईसाईयत के फैलाव की वजाहत की गई है। हिंदुस्तान में अंग्रेज़ी दौर हुकूमत में कई निज़ाम कायम किए गए, इस हकीकत को कोई इनकार नहीं कर सकता। अंग्रेज़ी पॉलिसियों की वजह से चंद समाजी इस्लाहात भी मुमकिन थे। हिंदुस्तान में नवआबादियाती दौर के असरात और नताइज के बारे में अब हम कुछ मालूमात हासिल करेंगे। तालीम। अंग्रेज़ों ने एक तालीमी निज़ाम कायम किया जिससे हिंदुस्तानी समाज मुतासिर हुआ। अब हाई स्कूल में तालीम हासिल करने का ज़रिया अंग्रेज़ी बन गया। ये तालीम याफ्ता लोगों में राब्ता कायम करने की आम ज़ुबान बन गई। किसी की भी ज़ात, नस्ल, जिन्स वगैरह को अहमियत न देते हुए तमाम अफराद के लिए स्कूल और कॉलेज खोल दिए गए। हिंदुस्तानी यूनिवर्सिटी एक्ट 1856 के मुताबिक कलकत्ता, बम्बई, मद्रास में पहली यूनिवर्सिटी लंदन यूनिवर्सिटी की मिसाल की तरह ही कायम की गई थी। तालीम का मवाद मज़हब पर मबनी नहीं था, बल्कि गैर मजहबी या सेक्युलर था, जिसमें रियाजी, साइंस, फ़लसफ़ा, समाजियात, तारीख़ वगैरह शामिल थे, जिससे एक दानिशरों के नए तबके का उरूज हुआ जो हिंदुस्तानी नस्ल के थे, लेकिन मगरबी इक़दार, रस्म व रिवाजों की तरबियत हासिल कर चुके थे। उनमें चंद इस्लाही तहरीकों में अहम रोल अदा किए। नए इक़दार जैसे अक़लियत पसंदी, मसावात, समाजी इंसाफ, सेक्युलर ख़याल और इनफरादियत को मजबूती हासिल हुई। अब तहज़ीब के बारे में कुछ मालूमात हासिल करेंगे। बहुत सारे तालीम याफ्ता लोगों ने अंग्रेज़ी तर्ज ज़िंदगी को अपनाए, जैसे ग़िज़ा के तरीक़े, कपड़ों का तर्ज, रस्म, किरदार, नज़रियात, अक़ायद, ज़ुबान, खेल, तफरीह वगैरह। इस तक़लीद के अमल को हिंदुस्तानी माहिर समाजियात M.N. श्रीनिवास ने मगरिबियाना या मगरिबियत कहा है। मगरिबी तहज़ीब के असर को उल्टास ने 4 अक़साम में तकसीम किया है। नंबर 1, ख़त्म करने वाली तब्दीलियाँ। नंबर 2, इजाफ़ी तब्दीलियाँ। नंबर 3, हिमायती तब्दीलियाँ। नंबर 4, मसनवी तब्दीलियाँ। बच्चों, अब हम नज़्म व नस्क या एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में चंद एक मालूमात हासिल करेंगे। अंग्रेज़ों ने नज़्म व नस्क का नया निज़ाम कायम किया। उन्होंने मुख्तलिफ़ खिदमात का निज़ाम शुरू किया, जैसे माशी खिदमात, तालीमी खिदमात, महसूली खिदमात और इंतज़ामी खिदमात वगैरह। लोगों और ज़मीन पर हुकूमत करने में अंग्रेज़ हुक्मरानों की मदद करने के लिए अंग्रेज़ी तालीम याफ्ता हिंदुस्तानी इंतज़ामी खिदमात में दाखिल हुए। हिंदुस्तानी बिरादरी के इब्तिदाई रिवायात पर नज़रसानी के लिए एक नया अदलिया निज़ाम कायम किया, यानी अदालती निज़ाम कायम किया गया। इसका अमल सेक्युलर बुनियाद पर चल रहा था। हर फर्द के साथ किसी की ज़ात या नस्ल को अहमियत न देते हुए मसावत की बुनियाद पर इंसाफ किया जाता था। ज़मींदारों के इख्तियार को ख़त्म किया गया। हिंदुस्तानी समाज में जमहूरी इक़दार पर ज़ोर दिया गया। हिंदुस्तानी काउंसिल एक्ट, हिंदुस्तानी हाई कोर्ट एक्ट और 1861 का हिंदुस्तानी सिविल सर्विस एक्ट, ये तमाम हिंदुस्तान के मजलिस मुकन्नना, मजलिस आमिला और मजलिस अदलिया के इंतज़ाम में बड़ी तब्दीलियां ले आए। अब मईशियत के बारे में देखेंगे। माशी निज़ाम सनती तरक्की और शहरियाना के दोहरे अमल से तब्दील हो गया। बदलती हुई मईशत और फैक्ट्रियों के उरूज के नतीजे की वजह से ज़ात पर मबनी हुनर, पेशे और समाजी ताल्लुकात धीरे धीरे तब्दील हो रहे थे। माशी ज़हूर और तालीम याफ्ता तबके उरूज पर थे। रिवायती पाबंदियों को हटा दिया गया। अंग्रेज़ों ने नया महसूली निज़ाम जारी किया जो हिंदुस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में काश्तकारों को मुतासिर किया। मईशत को मार्केट निज़ाम में बदल दिया गया।
اب بچوں نقل و حمل اور مواصلات کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کریں گے۔ ریلوے اور راستوں کا نظام، ڈاک اور ٹیلی گراف کے دفتر ملک بھر میں وسعت کے اعتبار سے قائم کیے گئے۔ ان طریقوں سے ملک کے تمام حصوں میں لوگوں تک پہنچنا ممکن ہو گیا۔ 1869 میں نہر سویز کو تجارتی مفاد کے فروغ کے لیے کھول دیا گیا۔ اس سے پہلے خام اشیاء آسانی سے ہندوستان سے انگلینڈ پہنچایا نہیں جا سکتا تھا۔ نقل و حمل اور مواصلات کی ترقی کی وجہ سے ہندوستانی خام اشیاء کے بازاروں میں اضافہ ہوا۔ اب بچوں قومی تحریک کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کریں گے۔ انگریزی کا استعمال رابطے کی عام زبان کی حیثیت سے تعلیم یافتہ لوگوں میں قوم پرستی کو فروغ دینے میں اہم رول ادا کیا ہے۔ ہندوستانیوں میں انگریزی حکومت کے خلاف بیداری پیدا ہوئی، جو انگریزوں کو ہندوستان سے بے دخل کرنے اور آزادی کے لیے لڑنے کا نتیجہ بنا۔ 19ویں صدی میں انڈین نیشنل کانگریس اور مہاتما گاندھی، جو آزادی کے لیے ایک خاص شخصیت کا ظہور ہوا۔ اب بچوں سماجی اصلاحی تحریکوں کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کریں گے۔ سماجی اصلاحی تحریکیں، یہ تعلیم یافتہ ہندوستانیوں نے سماجی سطح پر تبدیلیاں لانے کی کوشش کی۔ 19ویں صدی میں کئی سماجی اور مذہبی اصلاحی تحریکوں کا ظہور ہوا، جن میں راجا رام موہن رائے نے برہمو سماج قائم کیا، سوامی دیانند سرسوتی نے آریہ سماج، آتما رام پانڈو رنگ ترکھڑکر نے پرارتھنا سماج، مہاتما جیوتیبا پھولے نے ستیہ شودھک سماج، مہاتما گاندھی نے ہریجن سیوک سنگھ، اینی بیزنٹ نے تھیوسوفیکل سوسائٹی، بہرام جی ملباری نے سیوا سدن، رادھا کانت دیو نے دھرم سبھا، سید ولی اللہ نے وہابی تحریک، ایروڈ وی رام سوامی نے تحریک غیرت مندی۔ یہ تمام گروہ مقامی سطح پر تبدیلیاں لانے کے لیے جدوجہد کر رہے تھے، جس میں وہ لگے ہوئے تھے۔ انہوں نے فرسودہ، جابرانہ، ظالمانہ مذہبی رسوم کی اصلاح کی۔ کئی گروہوں نے کمزور طبقوں، خاص کر ادنا ذاتوں اور عورتوں کو تعلیم مہیا کرنے کا کام انجام دیے۔ آریہ سماج کا مقصد ویدک روایات کو دوبارہ حاصل کرنا اور نئے نصاب کے ساتھ ویدک علم کو یکجا کرنا تھا۔ اب سماجی قوانین کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کریں گے۔ اس میں سماجی انصاف کو فروغ دینے، سماجی فلاح و بہبودی، مطلوبہ سماجی تبدیلی اور ہندوستانی کمزور طبقوں کی حفاظت شامل ہیں۔ اصلاحی گروہوں کی بڑھتی ہوئی تعداد نے ہندوستانیوں کو انگریزی حکومت پر رائج سماجی برائیوں کے خلاف قوانین پاس کرنے کے لیے اکسایا۔ انہوں نے ان لوگوں کو امید دلائی اور ان لوگوں کی ہمت افزائی کی جو ناانصافی، ظلم، استحصال اور حقارت کا شکار ہو چکے تھے۔ اب ہم چند اہم قوانین کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے، جیسے 1829 میں ستی کے امتناع کا قانون، 1843 میں ہندوستانی غلامی کا قانون، 1850 میں ذات کی ناقابلیت کے خاتمے کا ایکٹ، 1856 میں ہندو بیواؤں کی شادی کا ایکٹ، 1870 یعنی 1870 میں زنانہ بچوں کی ہلاکت کے روک تھام کا ایکٹ، 1872 میں سول میرج ایکٹ یعنی معاشرتی شادی کا ایکٹ۔ اسی طرح سے 1929 میں بچپن کی شادی کے امتناع یا روک تھام کا قانون پاس کیا گیا۔ اس طرح سے آپ لوگوں نے نو آبادیاتی دور کے اثرات کے بارے میں معلومات حاصل کیے۔